हेलो फ्रेंड्स, अस्सलामुल मसीह, कैफ़ल हाल, अहलन व सहलन, अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार। मैं हूं आपका होस्ट ओनील विक्टर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है ओवी इन्फॉर्मेटिव चैनल। तो दोस्तों, इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और फॉर मोर इन्फॉर्मेशन और न्यू अपडेट्स और न्यूज़ के लिए आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा ताकि आपकी खिदमत में मैं और अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर हाजिर हो सकूं। तो चलिए दोस्तों, इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूं, मैं आपको बताता चलूं कि जो डिस्कशन है वो मैं आपको बताऊंगा कि हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको इंटीग्रेशन असेसमेंट के बारे में बताऊंगा, ILR या परमानेंट रेजिडेंसी के बारे में बताऊंगा और चाइल्ड स्टूडेंट वीज़ा के बारे में और स्टूडेंट वीज़ा के बारे में कि लोग वहाँ किस तरह से उनके रिफ्यूज़ल हो रहे हैं आजकल, जो लोग स्टूडेंट जो है वो करते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये इसमें मैं ये भी बताता चलूँ कि इसमें नर्सिस के बारे में भी मैं आपसे डिस्कशन करूंगा क्योंकि मैंने एक वेबिनार मीटिंग अटेंड की है जिसमें इंटरनेशनल रिक्रूटर भी थे। तो चलिए दोस्तों, हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि इंटीग्रेशन असेसमेंट क्या है। इंटीग्रेशन असेसमेंट में ये होगा दोस्तों कि फॉर एग्जांपल आप PR या ILR लेने जा रहे हैं तो या आप उस प्रोसेस में हैं तो आपसे अब जो गवर्नमेंट ने जो अमेंडमेंट की है वो ये है कि इंटीग्रेशन असेसमेंट में आपसे वो ब्रिटिश हिस्ट्री के बारे में पूछेंगे, वहाँ के कल्चर, नॉर्म्स, वैल्यूज़ और जो भी आप फॉर एग्जांपल आप पॉजिटिविटी कंट्रीब्यूट करेंगे सोसाइटी में, उनकी ब्रिटिश सोसाइटी में, तो उसके बारे में भी आपसे पूछा जाएगा। और एक और बात मैं बताता चलूं कि जो ILR जो है वो आपको मैं पहले भी एक वीडियो में बता चुका हूं कि वो पहले 5 साल से लेकर उन्होंने बढ़ाकर अब 6 साल कर दी है। लेकिन एक और चीज़ ILR या इंडेफिनिट लीव टू रिमेन में उन्होंने या परमानेंट रेजिडेंसी में एक और चीज़ अमेंडमेंट की है कि उसकी जो इंग्लिश प्रोफिशिएंसी है, जिसमें आपको रीडिंग, राइटिंग और लिसनिंग जो है वो करना होगी, उसमें ये है कि आपको 40 मिनट्स का जो है वो टेस्ट दिया जाएगा। उसमें 24 MCQs होंगे और उन MCQs 24 MCQs में से आपको 18 MCQs यानी ऑलमोस्ट अराउंड 75% जो है वो पासिंग या ग्रेस मार्क्स लेने होंगे। उस बिना पर आप एलिजिबल होंगे कि आपको ILR मिलेगी इन इंटीग्रेशन असेसमेंट में। आप फॉर एग्जांपल आपको मैं बता चुका हूं कि वहाँ की ब्रिटिश हिस्ट्री के बारे में, कल्चर के बारे में आपको पता होना चाहिए और इंग्लिश प्रोफिशिएंसी आपकी जो है वो 24 में से आउट ऑफ 18 जो हैं वो आपके पासिंग या ग्रेस मार्क्स होंगे। अगर आप ये अचीव कर जाएंगे, अभी से ही मैं तो कहूँगा कि आप तैयारी करना शुरू कर दीजिएगा। अगर आपको मुझसे कोई हेल्प चाहिए हो तो मुझे आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं भी आपको बता सकता हूं कि इंग्लिश के एग्ज़ाम्स में कौन सी ऐसी चीज़ें आती हैं जो वो वहाँ पे पूछ सकते हैं। क्योंकि मैंने भी जब एक टेस्ट दिया था तो वहाँ मैंने एक इंग्लिश का टेस्ट दिया था जिसमें जो चीज़ें मुझे पता चली वो मैं आपसे शेयर कर सकता हूँ। तो एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ दोस्तों कि जो स्टूडेंट वीज़ा के बारे में, जो स्टूडेंट जो हैं वो वीज़ा अप्लाई करते हैं और बास टाइम ये कर देते हैं कि फेक बैंक स्टेटमेंट्स लगाते हैं और उस पे उनको वीज़ा रिफ्यूज़ हो रहा है। क्योंकि मैं आपको बताता चलूँ कि रिसेंटली स्टूडेंट्स के वीज़ा रिफ्यूज़ हुए हैं जस्ट बिकॉज ऑफ ये फेक बैंक स्टेटमेंट की वजह से। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा दोस्तों। आजकल जो हुकूमत है जो भी, वो आजकल बहुत स्ट्रिक्ट है और वो इन सारी चीज़ों को बहुत स्ट्रिक्टली वॉच आउट कर रही है, देख रही है कि आया कि माइग्रेशन या इमिग्रेशन के प्रोसेस को वो किस तरह से डील कर रहे हैं। अगर आप फेक वो लगाएंगे बैंक स्टेटमेंट तो वो जो है वो फेक स्टेटमेंट की वजह से आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हो सकता है। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो लेबर गवर्नमेंट की हुकूमत है वो बहुत ही स्ट्रिक्टली डील कर रही है इन सारी चीज़ों को। तो आप ये ख्याल रखिएगा क्योंकि यहाँ पर केसेस जो हैं वो बहुत रिफ्यूज़ हुए हैं जस्ट बिकॉज ऑफ दिस फेक बैंक स्टेटमेंट की वजह से। एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ दोस्तों, जो चाइल्ड स्टूडेंट वीज़ा है वो
بھی مل رہا ہے. کچھ اسکولز جو ہیں وہ CAS ایشو کر رہے ہیں. اگر آپ اپلائی کرتے ہیں, آپ کا بچہ جو ہے وہ 4 سال سے 17 سال کی عمر میں ہونا چاہیے, تو آپ ایلیجبل ہوتے ہیں وہاں پر اپلائی کرنے کے لیے. لیکن اس کے لیے ایک اچھا خاصا اماؤنٹ چاہیے آپ کو. وہاں پر رہنے کے لیے کاسٹ جو بھی ہو, ایکسپینسز ہوں گے وہ ہونے چاہیے. اور 6 سال کے لیے آپ اپنے بچے کو وہاں پر اسٹڈی کرا سکتے ہیں, جو کہ ایکسٹینڈ بھی ہو سکتی ہے. اور پر منتھ جو ہے وہ اس کی آلموسٹ 1500 پاؤنڈز جو ہے وہ فیس ہے, اور ویزا فیس الگ ہے اور ہیلتھ سرچارجز الگ ہیں. تو یہ بھی دھیان میں رکھیے گا. آل ٹوگیدر 3500 یا 4000 پاؤنڈ جو ہیں ایٹ ونس جو ہیں وہ لگتے ہیں. اور پھر وہاں کے لیونگ کاسٹ, اور ہر مہینے 1500 پاؤنڈ جو ہے وہ اس اسکول کی فیس ہوگی. تو یہ ساری چیزیں دماغ میں رکھیے گا دوستو. اور بچے کے ساتھ ایک ڈیپینڈنٹ جو ہے وہ بچے کو جو ٹیک کیئر کرے گا وہ سنگل پیرنٹ ایک الاؤ ہوگا, یا تو ماں ہوگی یا باپ ہوگا, وہ جا سکتے ہیں. لیکن یہ دھیان میں رکھیے گا دوستو کہ وہ جو گورنمنٹ ہے وہ یہ چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی کہ آپ وہاں پر کوئی جاب کریں. وہ یہ آپ لوگوں کو نہیں کرنے دیں گے, یا کوئی بزنس کریں, یا اپنا گھر لیں, یا اپنا ویزا جو ہے وہ سوئچ کریں. یہ کام آپ وہاں پر نہیں کر سکتے. ایک اور بات میں آپ کو بتاتا چلوں دوستو, جو کہ ایک ویبنار میٹنگ, یہ میں نرسز کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ میں نے ایک ویبنار میٹنگ اٹینڈ کی ہے, جس میں انٹرنیشنل جو UK کے ریکروٹر تھے وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے. اس پینل میں ڈسکشن ہو رہی تھی, تو وہ ریڈ لسٹ کے بارے میں بھی بات کر رہے تھے. اور جو COS جنہوں نے, جو لوگ ویٹ کر رہے ہیں, جو CBT کر کے یا IELTS OET کر کے ویٹ کر رہے ہیں ان اپنے COS کا یا اسپانسرشپ کا, تو ان کے لیے یہ ہے کہ وہ یہ ڈسکس کیا انہوں نے کہ اکتوبر یا دسمبر کے بٹوین 2024 میں جو اسپانسرشپ ہے وہ آؤٹ ہوں گی, یہ چانسز ہیں. اور مے بی کہ ویکینسیز بھی نرسز کے لیے آؤٹ ہوں گی. تو یہ ایک اچھی خبر ہے. لیکن تھوڑا سا یہ بھی ہے کہ جن لوگوں کے CBT یا OET IELTS کے سرٹیفکیٹ ایکسپائر ہو رہے ہیں, ان کے لیے تھوڑا سا یہ بری خبر ہوگی کہ یہ ٹائم ڈیوریشن ہے جو کہ انہوں نے ڈسکس کیا تھا اس ویبنار میٹنگ میں نرسز کے لیے, کہ اکتوبر 2024 سے دسمبر 2024 کے ان بٹوین جو ہے وہ اسپانسرشپ لیٹر ایشوز ہوں گے, جاب جن کو انہوں نے انٹرویو کیا ہوا ہے, اور ویکینسیز بھی نرسز کے لیے آؤٹ ہوں گی. دوسرا یہ کہ دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ریڈ لسٹ ہے وہ مارچ 2025 میں آؤٹ ہوگی. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ ہر 2 سے 3 سال کے بعد WHO جو ہے وہ نیو ریڈ لسٹ جو ہے وہ جاری کرتا ہے. تو وہ یہ جو ہے وہ 2025 میں نیو ریڈ لسٹ آؤٹ ہونے جا رہی ہیں. اس میں یہ پتہ چلے گا کہ کون سے جو ملک ہیں یا کنٹریز ہیں وہ آؤٹ ہوئی ہیں ریڈ لسٹ سے یا ان ہوئی ہیں. تو یہ بھی اس ویبنار میٹنگ میں ڈسکشن ہوئی تھی, تو میں نے کہا کہ میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں. ایک اور بات دوستو, جو BRP ہے, جو برٹش ریزیڈنس پرمٹ ہے, وہ 31 دسمبر کو 2024 کو وہ ختم ہو جائے گا. آپ لوگوں کو رینیو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جسٹ آپ لوگوں کو ایک جو گورنمنٹ کی ایپ ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرنی ہے, یا ان کی ویب سائٹ سے جا کر آپ نے اپنے جو بھی کریڈینشلز ہیں یا جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں وہ پٹ کرنی ہیں. تو آپ لوگوں کو ایک ڈیجیٹل کوڈ جو ہے وہ ایشو ہو جائے گا, جس میں آپ کا بایو ڈیٹا ہوگا. اور آپ جو BRP کیری کرتے ہیں وہ آپ نہیں کیری کریں گے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ لاسٹ ہونے کے چانسز ہوتے ہیں, کھو جانا یا چوری ہو جانا. یہ ان چیزوں سے آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا. تو امید کرتا ہوں دوستو میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میری اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا, شیئر کیجئے گا, اور فار مور انفارمیشن اور نیو اپڈیٹس کے لیے میرے اس چینل کو پلیز سبسکرائب ضرور کیجئے گا, تاکہ میں اور اچھی انفارمیٹیو ویڈیوز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہو سکوں. تو آخر میں دوستو اپنا بہت خیال رکھیے گا, اور فراڈ لوگوں سے ضرور بچیے گا, اور اپنے ماں باپ کی عزت کیجئے گا, اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو بھی صاف رکھیے گا. شکریہ.